बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। मेरा नाम मोहम्मद यूसुफ बाबर है। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नाज़रीन कराम। बहुत तरीन खबरें आगे खबरें इंतहाई में है। हमें पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब किया करें, हमारा हौसला बढ़ता है। मुतालिबा रुकना नहीं चाहिए। अलीमा खान, हम बहुत क्लियरली कह रहे हैं कि इमरान खान का इलाज शिफा इंटरनेशनल में डॉक्टर आसिम और डॉक्टर फैसल सुल्तान की मौजूदगी में किया जाए। ये जो है अवामी मुतालिबा है कि मुतालिबा रुकना नहीं चाहिए। अलीमा खान साहिबा से हम जो है कह रहे हैं कि हमारा क्लियरली ये मुतालिबा है कि इमरान खान का इलाज शिफा इंटरनेशनल जो है या डॉक्टर आसिम और डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब की मौजूदगी में किया जाए। जो खान साहब के जो है खानदानी डॉक्टर है, मतलब अपने डॉक्टर्स है ना, उनके जो है सरबराही में किए जाए। ये अहम मुतालिबा आवाम की जानब से किया जा रहा है। ये जो है शिफा के अंदर, मतलब शिफा इंटरनेशनल के अंदर ये इलाज हो रहा है खान साहब का, तो ये डॉक्टर आसिम और डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब की मौजूदगी में की जाए। ये अवाम जो है इंतहाई तरीन मुतालिबा जो है वो किया है अलीमा खान साहिबा से। अहम खबर, अहमद खान न्याजी का हाईकोर्ट के ऐलान पर भरपूर जवाब। धरना खत्म नहीं होगा, रमजान यही गुजारेंगे, सब कारकुन सवाबी पहुंचे। ये जो है अहमद खान न्याजी साहब ने इंतहाई तरीन बात की है कि ये जो है ना हाईकोर्ट का जो रद्दअमल आया है उस पर उन्होंने इंतहाई तरीन जवाब दिया है कि हम ये धरना खत्म नहीं करेंगे। पेशावर हाईकोर्ट के रद्दअमल पर जो है उन्होंने खुद अपना रद्दअमल दिया है कि धरना हम खत्म नहीं करेंगे, रमजान हम यही गुजारेंगे। पूरे कारकुनान से एक ही दरख्वास्त है कि वो सवाबी पहुंचे। जो सवाबी के कारकुनान है, इर्द गिर्द के लोग, वो जो है सवाबी पहुंचे। ये इंतहाई तरीन बात उनकी जानब से की गई। पेशावर कोर्ट रोड्स की बंदिश पर बरहम, लेकिन गुज़िश्ता कई महीनों से इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्शन के बावजूद वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा की अपने कायद से मुलाकात अडियाला के एक SHO के सामने बेबस। पाकिस्तानी अदालतों का पूरा दुनिया में 140वां नंबर है। ये पेशावर हाई कोर्ट जो है ना, वो रोड्स के बंदिश पर बरहम है कि रोड्स की जो बंदिश है ना, अवाम ने रोड्स को बंद किया हुआ है, अवाम पूरा में एहतजाज कर रही है। तो ये लोग कह रहे हैं कि दीगर जो अवाम उन्हें तकलीफ पहुंच रही है, रोड की बंदिश पर बरहमी जो है पेशावर हाई कोर्ट ने की है। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के जो डायरेक्शन आई थी ना, जो वजीर आला साहब के साथ मुलाकात की बात हो रही थी कि वजीर आला साहब के साथ मुलाकात कर दी जाए और उनकी फैमिली के साथ मुलाकात, खान साहब की जो फैमिली, उनके फैमिली के साथ खान साहब की मुलाकात होनी चाहिए। तो उस पर जो है ना, वो उस पर तो किसी ने आग तक नहीं मतलब जो है वो दी और उस मामलात को हवा में उड़ा दिया गया। अवाम की तो ये औकात है यार। तो ये लोग अवाम की बात तो यहाँ कर रहे हैं। पेशावर हाई कोर्ट रोड्स की बंदिश पर तो बरहमे, लेकिन पेशावर हाई कोर्ट ने क्या खान साहब की जो है रिहाई में कोई किरदार अदा किया? क्या खान साहब के साथ मुलाकात के लिए कोई किरदार अदा किया? इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मामला और सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन को भी जो है हुकूमत ने हवा में उड़ा दिया। और सुप्रीम कोर्ट और अदालतें तो खत्म हो चुकी है, इनकी तो इस वक्त कोई औकात नहीं है। 26वीं और 27वीं गैर तरामीमों के बाद पाकिस्तान बनाना रिपब्लिक बन चुका है। अटक पुल बंद तो मतलब बंद। ये अटक पुल के मनाजिर है कि अटक पुल बंद तो मतलब बंद। अटक पुल से कुछ मनाजिर सामने है। हमारे 26 नवंबर के शोहदा के जिम्मेदार मोहसिन नकवी और ये जाली हुकूमत है। वजीर खैबर पख्तूनख्वा मोहम्मद सैयद अफरीदी का मोहसिन नकवी के हवाले से दो टोक मौक़िफ़। कल अली अमीन गंडापुर ने एक बयान दिया था जिस पर बहस जारी है। गंडापुर साहब ने कल एक बयान दिया था जिसमें उन्होंने जो है ना वो मोहसिन नकवी और विफाक की तारीफ की थी। तो उस पर जो है ना एक बहस छिड़ी हुई है। तो इस पर सैयद खान अफरीदी साहब ने एक रद्द-ए-अमल दिया कि मोहसिन नकवी के हवाले से हमारा मौक़िफ़ दो टोक है। मोहसिन नकवी जो है ना वो कातिल है, उसके कहने पर ही ये कत्लेआम हुआ है। वो वजीर दाखिला है और उनके कहने पर ही ये जो है कत्लेआम हमारे कारकुनान का हुआ है। मोहसिन नकवी भी शामिल है और इस तमाम तर चीज़ों के अंदर इस्टेब्लिशमेंट भी शामिल है। ये कोहाट रोड टेक्निकल कॉलेज पेशावर के तलबा के एहतजाज की वजह से हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद। ये जो है वो टेक्निकल कॉलेज जो है वार्ड रोड के अंदर जो है ना, वो टेक्निकल कॉलेज के सामने जो है अवाम ने रोड बंद कर दिया। तलबा का एहतजाज, खुसूसन तालिब इल्म इसमें बड़े पैमाने पर शामिल है। तालिब इल्म का ये एहतजाज इंतहाई में, क्योंकि हमने देखा कि इनकलाब जो है नेपाल के अंदर आया और बांग्लादेश के अंदर जो मामला, तो वहाँ क्यों है? क्योंकि वहाँ तमाम तर कंट्रोल तालिब इल्म के पास हो। तो तलबा के पास से कंट्रोल होगा ना, तो ये निज़ाम लड़खड़ा जाएगा। या 24 से 48 या 48 से 72 घंटे भी ये लोग तलबा के सामने रह नहीं पाएंगे। जैसे टेक्निकल कॉलेज के तालिब निकले हैं, पूरे मुल्क का तलबा निकले। पाकिस्तान को बचाना है वरना इसराइल हम पे गालिब आ जाएगा। और सहूलतकारी हमारे अपने ही मुनीर और शाहबाज
کر رہے ہیں کہ ہمارے اپنے منیر اور شہباز جو ہے نا وہ سہولت کاری کر رہے ہیں. جس طرح جو ہے نا کوئٹ ٹیکنیکل کالج کے طالب علم نکلے ہیں, پورے پاکستان کے طالب علم کو چاہیے کہ وہ نکلے اور جو ہے نا بھرپور احتجاج کرے, احتجاج کے اندر اپنا کردار ادا کرے, پرامن احتجاج کرے, کیونکہ جو ہے نا طالب علموں کا اس کے اندر انتہائی ترین رول ہے. بھلے آپ بے پناہ محنت کر لے, بھلے آپ بے پناہ جو ہے نا تعلیم کر لے, لیکن پاکستان جیسے ممالکوں کے اندر تعلیم کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. کیوں؟ کیونکہ یہاں جو ہے نا وہ تمام تر چیزیں حکمرانوں سے لنک ہوتی ہے. اگر صحیح حکمران ہوگا تو ملک کے اندر جو ہے نا آپ کو بے پناہ روزگار مل سکے گا. ملک کے اندر جو ہے نا وہ تمام تر چیزیں شفاف ہوگی, احتساب کے انڈر تمام تر چیزیں چلے گی. تو آپ ٹیسٹ دیں گے, انٹرویو دیں گے, تو ٹیسٹ انٹرویو جب آپ صحیح دیں گے تو پاس ہو جائیں گے, آپ کو نوکری. لیکن اگر آپ کا جو ہے نا حکمران صحیح نہیں ہوگا تو آپ بے پناہ تعلیم کر لیں, تعلیم کا پاکستان جیسے ممالکوں میں کوئی فائدہ نہیں, کیونکہ پھر آپ کو جو ہے نوکریاں پیسوں سے خریدنی پڑتی ہے. اور اگر آپ پیسوں کا بندوبست بھی کر لیں, اکثر ایسا ہوتا ہے کہ لوگ آپ سے پیسے کھا لیتے ہیں اور آپ کو نوکری بھی نہیں ملتی, آپ کا پیسہ یوں ہی ضائع چلا جاتا ہے. تو اس کے اندر جو ہے نا تمام تر چیزوں کے اندر انتہائی ترین رول جو ہے طالب علموں کا ہے. انصاف یوتھ ونگ ہزارہ ریجن اور کشمیر کی ٹیم کی جانب سے کوالہ پل مکمل طور پر بند, نوجوانوں کی نعرے بازی ہے. کوالہ پل یہ کشمیر کا علاقہ ہے, ہزارہ ریجن کوالہ پل جو ہے مکمل طور پر بند کر دیا گیا نوجوانوں کی جانب سے, انصاف یوتھ ونگ کی جانب سے, اور شدید نعرے بازی کی گئی. دھرنا ختم نہیں ہوگا, ان میں ہمت ہے تو آ کر راستے کھلوا لے. یہ عمران خان کو ہسپتال کیوں نہیں منتقل کرتے, عمران خان کا فوری علاج کروایا جائے. یہ انتہائی ترین بات کی گئی ہے کہ دھرنا ہم ختم نہیں ہونے دیں گے جب تک خان صاحب کو جو ہے نا وہ اسپتال منتقل نہیں کیا جاتا اور ان کا پرامن طریقے سے اور آزاد دانہ معاملات کے اندر مطلب ان کا علاج نہیں ہوتا, کہ ان کا علاج ان کے اپنے جو ڈاکٹرز ہیں نا, جو عاصم خان صاحب اس کا تذکرہ, تو ان کے اپنے خاندان اور اپنے ڈاکٹر سے ان کا علاج کروایا جائے, خاندان کی نگرانی میں کروایا جائے, تاکہ جو ہے نا عوام کو تمام تر چیزوں کا پتہ چل سکے, تبھی جو ہے نا دھرنا ختم ہوگا. اور خان صاحب کی رہائی اولین ترجیح ہے, رہائی. اس وقت خان صاحب کو رہائی چاہیے کہ رہا کروایا جائے اور خان صاحب کو عوام کے حوالے کیا جائے, تاکہ عوام ان کے لیے جو ہے نا وہ مطلب احتجاج کے اندر جو ہے نا جس طرح عوام کڑی ہے تو اسی طرز عمل سے عوام کردار ادا کرے, اور عوام کے کردار کے ذریعے ان کی رہائی ہو اور ان کو علاج کر دی جائے. ظلم کی انتہا ہو گئی, بزرگ بہنوں کو پولیس نے گاڑی سے اتار کر چکری کے مقام پر سڑک پر کھڑا کر دیا. یہ جو خان صاحب کی بہنیں ہیں نا ان کو جو ہے نا وہ اتار دیا گیا چکری کے مقام پر, چکری انٹرچینج کے مقام پر انہیں اتارا گیا, سڑک پر کھڑا کر دیا گیا. تو یہ تو حالت ہو چکی ہے پاکستان کی یہ حالت ہے. دیکھیے یہ جو ہے پاکستان کے سابق وزیر اعظم کی بہنیں, ان کے ساتھ اس طرح کا جو ہے ناروا رویہ رکھا جا رہا ہے. کیوں رکھا جا رہا ہے؟ کیونکہ وہ عوامی لیڈر ہے, اپنے عوام کی فکر ہے. تو اس وقت یہ عوام جو نکل رہی ہے نا, یہ خان صاحب کے لیے نکل رہی ہے. ہر شخص اس طرح سمجھے کہ اپنے آپ کے لیے, کیونکہ ایک لیڈر صدیوں بعد پاکستان, دہائیوں بعد پاکستان کو لیڈر ملا ہے, اور اس لیڈر کی اب قدر کرنی ہوگی, اور ایک انقلابی احتجاج کی اندر بھی جانا ہوگا. اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں, خان صاحب کی رہائی کے لیے عوام کو انقلاب کے اندر بھی جانا ہوگا. بشرا بی بی سے فیملی ممبران کو ملاقات کرنے کی اجازت مل گئی. عمران خان کی فیملی سے کیا مسئلہ ہے, عمران خان سے ملاقات کی اجازت کیوں نہیں دی جا رہی؟ بشرا بی بی سے جو ہے نا وہ ملاقات کی اجازت مل گئی ہے, ان کی فیملی کو, مطلب جو بشرا بی بی کی جو فیملی ہے ان کو ملاقات کی اجازت دے دی گئی ہے. لیکن انتہائی ترین سوال یہ اٹھایا گیا ہے کہ عمران خان کی فیملی کو جو ہے نا وہ ملاقات کی اجازت کیوں نہیں دی جا رہی, ان کو کیا مسئلہ ہے عمران خان صاحب کی فیملی سے. انتہائی ترین سوال جو ہے وہ اٹھایا گیا ہے. ان کو مسئلہ یہ ہے کہ جب خان صاحب کی فیملی سے ان کو ملاقات ہو تو خان صاحب کا جو کریکٹ پیغام ہے نا وہ عوام کو ملتا ہے, اور اس وقت اس طرح کے معاملات کے اندر یہ خان صاحب کا پیغام باہر نہیں آنا چاہتے, کیونکہ اگر خان صاحب کا پیغام باہر آ گیا نا تو اس نظام کو ایک اور دھچکا لگے گا, یہ اس معاملات کو کنٹرول ہی نہیں کر پائے. تو یہ تو کچھ اسٹوڈنٹ جو کہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں, ملتے ہیں آپ کے ساتھ اگلے ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنے بھائی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.